800 साल पहले जिसके बिठाए हुए ऊंटों को जो लोग उखाड़ नहीं सके, आज वही लोग दरगाह को तोड़ने की बात कर रहे हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सब लोग जानते होंगे कि हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि अलैहि की दरगाह अजमेर शरीफ में पिछले 800 सालों से मौजूद है और आप अल्लाह के एक ऐसे वली हैं जिनकी मज़ार शरीफ पर धर्म और मजहब का कोई बंधन नहीं है। यानी कि आपकी दरगाह में हाजिरी देने के लिए सिर्फ मुसलमान ही नहीं जाते हैं, बल्कि हिंदुओं से लेकर हर धर्म और मजहब के लोग भी आपकी मज़ार शरीफ पर हाजिरी देने के लिए पहुँचते हैं और अपनी अपनी मुरादें पूरी करते हैं। और यही नहीं, अब तक हमारे देश भारत में जितने भी प्रधानमंत्री बने हैं, यानी कि पंडित जवाहरलाल नेहरू से लेकर नरेंद्र मोदी तक जितने भी प्रधानमंत्री बने हैं, सबने ख्वाजा गरीब नवाज की मज़ार शरीफ पर चादर जरूर चढ़ाई है और अपनी मन्नत पूरी की है। इसका मतलब ये है कि हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज हिंदू मुस्लिम सबकी परेशानियों को दूर करते हैं। यही वजह है कि आज आपकी मज़ार शरीफ पर मुसलमानों से ज़्यादा हिंदुओं की आस्था है, इसलिए वो अपना दुख और मुसीबत लेकर आपकी बारगाह में जाते हैं और आप पलक झपकते ही उनकी परेशानियों को दूर फरमा देते हैं। लेकिन आजकल कुछ नफरती लोगों की वजह से अजमेर दरगाह को लेकर ऐसी बातें फैलाई जा रही हैं, जिनमें यह दावा किया जा रहा है कि हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह की जगह पर पहले महादेव का मंदिर था, यानी कि अजमेर दरगाह किसी मंदिर को तोड़कर बनाई गई है। और दोस्तों, अब तो इस बात का सिर्फ दावा ही नहीं किया जा रहा है, बल्कि इसे लेकर अब तो कोर्ट में एक याचिका भी लगाई गई है, जिसमें एक किताब का हवाला देते हुए कहा गया है कि जिस जगह पर आज हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह है, उस जगह पर पहले महादेव का मंदिर था और जिस जगह पर आज मज़ार शरीफ मौजूद है, उस जगह पर भगवान का गर्भगृह था, यानी कि उस जगह पर शिवलिंग मौजूद है। इसलिए अजमेर दरगाह की जांच करवाई जाए और फिर इस अतिक्रमण को हटाया जाए और आखिर में इस दरगाह को एक मंदिर घोषित करके हमें पूजा पाठ करने का अधिकार दिया जाए, ऐसा इस याचिका में दावा किया गया है, जिसकी अभी कोर्ट में जांच चल रही है। आज के इस वीडियो में हम आपको एक ऐसे ही शख्स का सच्चा वाकया बताने वाले हैं, जिसे आज दुनिया बादशाह औरंगजेब या आलमगीरी के नाम से जानती है। एक बार बादशाह औरंगजेब गुस्से में आकर अपने कुछ सिपाहियों के साथ अजमेर दरगाह को तोड़ने के लिए अजमेर शरीफ पहुंच गया और अजमेर दरगाह को, यानी कि ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि अलैहि की दरगाह को तोड़ने की कोशिश करने लगा। लेकिन फिर उसी वक्त ख्वाजा गरीब नवाज का ऐसा करिश्मा हुआ कि जिसे देखकर बादशाह औरंगजेब के होश उड़ गए। और यही नहीं, इस पूरे वाक़ये को सुनकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और सबसे पहले आप ख्वाजा गरीब नवाज की मोहब्बत में इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें और कमेंट बॉक्स में या ख्वाजा लिखकर इसे शेयर भी कर दें, ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, मोहम्मद औरंगजेब, जिन्हें आमतौर पर औरंगजेब या आलमगीरी के नाम से भी जाना जाता है, आप भारत पर राज करने वाले छठे मुगल बादशाह थे। आपका शासनकाल 1658 से लेकर 1707, यानी कि जब तक आपका इंतकाल नहीं हुआ तब तक चला। औरंगजेब ने भारत पर आधी सदी से भी ज्यादा वक्त तक राज किया है। एक बार हिंदुस्तान के बादशाह औरंगजेब ने ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि अलैहि की मज़ार शरीफ को तोड़ने का इरादा कर लिया था। उसके बाद में जो हुआ उसके बारे में जानकर आप भी हैरान और परेशान हो जाओगे, इसलिए आप इस वीडियो को जरा भी स्किप मत करना, इसको आखिर तक जरूर देखना। दोस्तों, बादशाह औरंगजेब को वलियों के मुतालिक यह गलत फहमी हो गई थी कि मरने के बाद में अल्लाह के वलियों को मज़ारों में जिंदा किया जाता है। अपने इस वहम को दूर करने के लिए बादशाह औरंगजेब एक बार हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि अलैहि की मज़ार की ज़ियारत करने के लिए अजमेर शरीफ में तशरीफ़ ले गई। जब बादशाह औरंगजेब अजमेर शरीफ पहुंच गई तो वहां पर पहुंचकर आपने अपने काजी से कहा कि आप कहते हो कि गरीब नवाज अल्लाह के एक बहुत बड़े वली हैं, मगर इस बात को मैं तभी मानूंगा जब मैं इनकी मज़ार पर जाकर इनको सलाम पेश करूं, तो मज़ार से मेरी सलाम का जवाब आना चाहिए। यानी कि अगर मुझे मेरी सलाम का जवाब मिल गया तो मैं भी मान जाऊंगा कि हज़रत गरीब नवाज अल्लाह के एक बहुत बड़े वली हैं। लेकिन अगर मुझे मेरे सलाम का जवाब नहीं मिला तो मैं गरीब नवाज की इस मज़ार शरीफ को तोड़ दूंगा। इतना कहकर फिर औरंगजेब आलमगीर गरीब नवाज की मज़ार शरीफ पर पहुंच गए। आपने वहां पर हाजिरी दी। उस वक्त आपने देखा कि आपकी मज़ार शरीफ के अंदर एक अंधा शख्स बैठा हुआ है, जो किसी चीज़ का इंतजार कर रहा था। यह देखकर बादशाह औरंगजेब ने उस अंधे शख्स से पूछा, ए शख्स, यह क्या मामला है? तुम यहाँ पर इस मज़ार शरीफ के अंदर में क्यों बैठे हुए हो और तुम किसी परेशानी में क्यों लग रही हो? तो यह सुनकर उस शख्स ने बादशाह औरंगजेब से कहा, हजरत, मैं आंखों से नाबीना हूँ, यानी कि मैं एक अंधा इंसान हूँ।
اور کافی دنوں سے یہاں پر یعنی کہ حضرت خواجہ غریب نواز رحمتہ علیہ سے دعا کر رہا ہوں کہ ان کے وسیلے سے میری آنکھوں کی روشنی واپس آ جائے، لیکن ابھی تک مجھے اس کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہوا ہے۔ میں کافی عرصے سے یہاں پر حاضری دے رہا ہوں اور یہاں پر رو رو کر دعائیں بھی کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنے اس پیارے ولی کے صدقے سے میری آنکھوں میں روشنی مجھے عطا کر دے، مگر آج تک مجھے میری بینائی نہیں ملی، یعنی کہ آج تک مجھے اس کا کوئی بھی فائدہ نہیں ہوا۔ آج تک میری کوئی بھی حاضری اور میری کوئی بھی دعا یہاں پر قبول نہیں ہوئی ہے۔ اس شخص کی یہاں بات سن کر بادشاہ اورنگزیب نے کہا، اے شخص، میں اب اس مزار شریف پر سلام پیش کرنے کے لیے جا رہا ہوں۔ جب تک میں حاضری دے کر واپس یہاں پر آؤں، تب تک اگر تمہاری آنکھوں کی روشنی تجھے نہیں ملی تو میں واپس آ کر تلوار سے تیری گردن اڑا دوں گا۔ اتنا سننا تھا کہ وہ اندھا انسان اب اور بھی زیادہ پریشان ہو گیا، اب وہ اور بھی زیادہ غمگین ہو گیا۔ اب وہ اندھا آدمی سوچنے لگا کہ اب تک تو میری آنکھوں کی روشنی ہی نہیں تھی، لیکن اب تو میری گردن کی بھی باری آ گئی، یعنی کہ اب تو مجھے مار بھی دیا جائے گا۔ بادشاہ اورنگزیب کی یہ بات سن کر وہ اندھا آدمی پریشانی کی عالم میں سوچنے لگا کہ اب تک تو میں صرف آنکھوں کی وجہ سے ہی پریشان تھا، میں اس بات سے ہی پریشان تھا کہ میری آنکھوں میں روشنی نہیں ہے، میں ایک اندھا انسان ہوں، لیکن اب تو بادشاہ نے میری گردن ہی اڑا دینے کی بات کہہ دی ہے، اب تو میرا یہاں پر بسنا بہت مشکل نظر آ رہا ہے۔ بس یہی باتیں سوچ سوچ کر اس اندھے آدمی نے زور زور سے اور رو رو کر اور تڑپ تڑپ کر حضرت خواجہ غریب نواز رحمتہ علیہ سے فریاد کرنے لگا، رو رو کر آپ کی بارگاہ میں دعا کرنے لگا۔ اب ادھر بادشاہ اورنگزیب خواجہ غریب نواز کی مزار شریف پر پہنچی اور آپ نے جا کر سلام پیش کیا، یعنی کہ بادشاہ اورنگزیب نے جا کر مزار شریف پر سلام کیا، مگر مزار شریف سے سلام کا کوئی بھی جواب نہیں آیا۔ یہ دیکھ کر بادشاہ اورنگزیب نے ایک بار پھر سے سلام کیا، مگر دوبارہ بھی مزار شریف سے سلام کا کوئی بھی جواب نہیں آیا۔ اس طرح سے پھر آپ نے تیسری مرتبہ مزار شریف پر سلام پیش کیا، مگر تیسری بار بھی سلام کا کوئی بھی جواب نہیں آیا۔ مگر پھر بادشاہ اورنگزیب نے چوتھی مرتبہ مزار شریف کے اندر سلام پیش کیا تو اندر سے سلام کا جواب آ گیا، یعنی کہ مزار شریف کے اندر سلام پیش کرنے کا مطلب یہ تھا کہ جب بادشاہ اورنگزیب نے پہلی بار مزار شریف کے اندر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہا تو اس پر مزار شریف کے اندر سے کوئی بھی جواب نہیں آیا۔ پھر دوسری مرتبہ بھی جب آپ نے ایسا ہی کہا تو پھر سے کوئی بھی جواب نہیں آیا، لیکن پھر جب تیسری مرتبہ بادشاہ اورنگزیب نے مزار شریف پر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہا تو مزار شریف کے اندر سے آواز آئی، وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پھر مزار شریف کے اندر سے آواز آئی، اے بادشاہ اورنگزیب، دوبارہ ایسی ضد کبھی مت کرنا، کیونکہ تمہاری اس ضد کی وجہ سے میں اس اندھے آدمی کے لیے آنکھوں کی روشنی لانے کے لیے عرش الہی پر چلا گیا تھا، اس وجہ سے تمہارے سلام کا جواب دینے میں تھوڑی دیری ہو گئی۔ سبحان اللہ۔ دوستو، بادشاہ اورنگزیب نے جب حضرت خواجہ غریب نواز رحمتہ علیہ کی کرامات دیکھی تو آپ نے آپ کی مزار شریف کو توڑنے کا ارادہ فوراً ہی بدل دیا اور وہیں پر آپ کی مزار شریف پر گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی اور آپ سے معافی مانگنے لگی۔ اس کے بعد آپ رحمتہ علیہ کی اس کرامات کو دیکھنے کے بعد میں آپ خود بھی اللہ کے ایک بہت بڑے ولی بن گئی۔ دوستو، حضرت خواجہ غریب نواز رحمتہ علیہ کا وصال 6 رجب 633 ہجری یعنی کہ 16 مارچ 1236 کو 97 برس کی عمر میں ہوا۔ آپ کا مزار شریف راجستھان کے اجمیر شہر میں موجود ہے۔ آپ کے وصال کے بعد بھی آپ کا فیض اور کرامات جاری ہے۔ آپ کے مزار پر حاضر ہونے والوں اور آپ کے وسیلے سے دعا مانگنے والوں کو اللہ تعالیٰ ہر نیک جائز اور ان کی ہر مراد عطا فرماتا ہے، یعنی کہ آپ کی مزار پر حاضری دینے والوں کی ہر جائز دعا قبول ہوتی ہے۔ تو دوستو، یہ شان ہوتی ہے اللہ کے نیک اور پہنچے ہوئے ولیوں کی، یعنی کہ یہ واقعہ ہونا تھا کہ بادشاہ اورنگزیب پھر خود بھی اللہ کے ایک بہت بڑے ولی بن گئی، جنہوں نے پھر ایک کتاب لکھی جس کا نام ہے فتوائے عالمگیری، جس کو اسلام کے قانون کو دیکھ کر بنایا گیا ہے، جو اسلام کے متعلق ہر طرح کے فتوے دیتی ہے۔ آج بڑے بڑے مسائل اسی کتاب سے ہی حل ہوتے ہیں۔